राना साहब इस हवाले से को बज़ाहिरी तौर पे भी ये दिखाने की पोजीशन में है पीपल्स पार्टी, अगर उनके साथ इन तमाम अमूर के ऊपर जिसका नादिर जिक्र कर रहे हैं, जरदारी साहब से आज मोहसिन नकवी ने बात की होगी या फिर 28वीं तरमीम के हवाले से उनको कोई पैगाम दिया जाएगा आज या मुस्तकबिल में, नए इंतजामी यूनिट्स के हवाले से जो बातें हो रही हैं, NFC के हवाले से पीपल्स पार्टी के पास अब कोई गुंजाइश है? क्योंकि बिलावल साहब का जो इतना एक्सट्रीम सख्त लहजा है वो मिनटों में तब्दील भी हो जाता है। जैसे उन्होंने पहले रियासत कह के एक पैगाम दिया, बाद में कहने लगे कि रियासत से मुराद इस्टेब्लिशमेंट नहीं थी। आज एक मुलाकात नकवी साहब की हुई तो उनका लहजा बिल्कुल तब्दील था, जो कल एक इनकलाबी लहजा उन्होंने अपनाया हुआ था नून लीग के खिलाफ। तो पीपल्स पार्टी इस पोजीशन में है कि जरा बराबर भी रेजिस्ट कर सके अगर उनका इख्तलाफ है किसी बात से। मेरा ख्याल है कि मैं मार्जिन दे दूंगा। चलें जी, आज भी वो सख्त गुस्से में ही थे। वो पीटीआई के वर्कर्स को कह रहे थे कि हमें वोट दे दो, मतलब कि भाई तुम बाइकाट ना करो तो हमें वोट दे दो आके। अच्छा, दूसरी बात ये है कि जरदारी साहब और ये खुद सदारत लेके जो बैठे हुए हैं, बिलावल साहब की बड़ी ही जबरदस्त तकरीरें हो जाती। वो कह देते कि मैंने अब्बा जान से कह दिया, सदर जरदारी से कह दिया कि आप रिजाइन करें क्योंकि आप एक धांधली की पैदावार हैं। मैंने चेयरमैन गिलानी को कह दिया कि आप धांधली की पैदावार हैं, हम गवर्नर ही छोड़ रहे हैं, बलूचिस्तान में हम कंटेस्ट करेंगे, हमें रखना है या नहीं रखना। बहुत अच्छी बातें होती, लेकिन ये बिल्कुल वो बड़े मिलेंगे, वो कहेंगे जी हमारी जुबानबंदी कर दी। और बिलावल साहब को आपको पता है, नवाज शरीफ के आखिरी दौर में जब वो दिसंबर में लास्ट टाइम दे रहे थे तो उसके बाद वो एकदम गायब हो गए थे। वो जब वाले साहब समझाते हैं तो वो समझ जाते हैं। तो आप इसको इतना ही लेंगे, 12-13 अगस्त तक ये कहानी चलेगी, जब इलेक्शन होंगे। ये सारे इस सिस्टम के बेनिफिशियरी हैं। ये जितनी मर्जी बातें कर ले, ये एक मिनट में, आपने अभी राना सनाउल्लाह की मिसाल दी कि उन्होंने कहा मैंने तो अपनी मीटिंग में बात कही थी और मैं जवाब नहीं दूंगा। तो आप और हम सिवाय कुड़ने के और जलने के कुछ कर सके कि वो क्या कह रहे हैं? ये सिर्फ नहीं कहा उन्होंने, कहा ये हमारा और पीपल्स पार्टी का आपसी मसला है, लेकिन अवामी जो इस दफा पैसा है वो इनका आपसी मसला है। हाँ, वो मसला जो चेंज आया वो आया मरियम नवाज की तरफ से सख्त जवाब। हमेशा शहबाज शरीफ ठंडा कर लेते थे, एकदम गिरगित पे उन्होंने कह दिया पीपल्स पार्टी हुकूमत बना ले, वरना नहीं बन रही थी। मैं आपको बता दूं, ये अमीर मकाम तो आप बोल रहे हैं ना, ये बिल्कुल तैयारी थी कि दो तो इन्हीं के आजाद थे और दो आजाद को जो IPP में चारों चले गए, वो अगर ये फाइट लड़नी होती PMLN ने तो लड़ लेते। लेकिन कश्मीर में नवाज शरीफ ने जलसे किए हैं, मरियम नवाज ने जलसे किए हैं। गिलगित में तो वो सिर्फ लोगों से मिलने गए थे जहां टिकट होल्डर्स मौजूद थे, कोई जलसा नहीं किया था। यहाँ पे सूबाई वुज़रा 12 सीटों के ऊपर मुसलसल मुतहर्रिक हैं। आप देखें, वफाकी वुज़रा और मरकजी ख्वाजा साद रफीक पूरे आज़ाद कश्मीर में कैंपेन कर रहे हैं। इस तरह नहीं, वो पूरा इलेक्शन सीरियस लड़ रहे हैं और यही बिलावल के लिए परेशानी की बाइस बनी है। वो समझ रहे थे कि पिछली दफा की तरह धमकी देके वो काम चला लेंगे। इस दफा PMLN की क्यादत, जिसकी नवाज शरीफ सदारत कर रहे हैं, वो उन्होंने अपने हाथ में रखी हुई। अभी मोहसिन नकवी से सवाल हुआ ना, उन्होंने कहा जी मैं कश्मीर नहीं देख रहा, कश्मीर हुकूमत कर रही है। तो भाई कश्मीर में 6 महीने से आपकी हुकूमत है ना, आपने अक्टूबर में नहीं लेनी थी हुकूमत, आप इलेक्शन में चले जाते हैं। आप उससे पहले भी जब अनवारुल हक को निकाल रहे थे या अनवारुल हक के साथ बैठ रहे थे तो नहीं जाना चाहिए था सियासी जमातों को। ये जो बात इखलाकी असूली वसूली हो रही है ना, यहाँ वसूली है सिर्फ, यहाँ इखलाकियात नाम की कोई चीज नहीं है किसी भी सियासी जमात में। आपको इमरान खान के भी वो बयान मिल जाएंगे कि MQM और चौधरी परवेज इलाही के बारे में क्या कहते थे, शहबाज शरीफ क्या कहते थे जरदारी के बारे में, और जरदारी साहब क्या कहते थे। ये सब एक ही थाली के चट्टे बट्टे में, आपको यकीन दिलाता हूं इनमें कोई फर्क नहीं है, सिर्फ ये राजनीति का खेल है। हाँ, जब बात आए आप बताएं कि कंस्ट्रक्टिव उस तनकीद पे PTI कहाँ गायब है? बिल्कुल गायब है। बजट के अंदर कोई मुश्किल नहीं। पीपल्स पार्टी ने कौन सा कोई ऐसा तीर मार लिया है? हर काम में बेनिफिट वो लेके एक मौका तो आता है राना साहब, ऑपोजिशन के पास स्पेस ना हो तो वो तमाशा देखते हैं बैठकर। PTI का वही मामला नहीं बन गया, वो अपनी एग्जिस्टेंस की इस वक्त जंग लड़ रहे हैं, तो क्या ही पार्टिसिपेट करना है सारी सियासत में उन्होंने? नहीं, मैं शुरू दिन से ये बात कर रहा हूँ, आपके सारी जगह पे मैं कह रहा हूँ, PTI ने पॉलिटिकल स्पेस खुद खोई है। ये आज भी वो ले सकते हैं अगर उनके सियासतदान खुद फैसला करें कि हमें किससे बात करनी है। प्राइम मिनिस्टर ने ऑफर किया ना, उसको फंसा लें कि जी बात करें हमारे साथ, आपके क्या मुतालबात है, हमसे क्या चाहते हैं। एंड में उन्हें इमरान खान से मिलना है और वो फिर कह सकते हैं, लेकिन ये पहले रख के अपनी भी जान छुड़ाते हैं और गवर्नमेंट की भी जान छोड़ देते हैं। ये फंसा ले सियासतदान। ये ना वकीलों के पास रहने दे, मुझे किसी वकील से मसला नहीं है, लेकिन ये सियासतदानों का काम है कि वो अपनी लीडरशिप को, यानी खास तौर पे इमरान खान को बचाने के लिए और अपनी पार्टी की जो सियासी स्पेस की आप बात कर रहे हैं, वो किसने खोई है? 9 महीने मैंने और आपने मिलकर तो नहीं किया ना। सियासतदानों को अगर आगे आना है तो फिर काम करें। राना साहब, सियासतदान हुकूमत में बैठे हुए हों, इक्तदार में या फिर अपोजिशन में, बिल्कुल गैर मौसर होते हुए हमें नजर आ रहे हैं। ये आज का इस एक स्टेटमेंट तो यही हमें मंजर दिखाता है। नादिर गुरमानी साहब, अब जो कश्मीर में एक एहतजाज की सूरत हाल है, आप क्लोजली मॉनिटर कर रहे हैं, उसको भी हम लोग देख रहे हैं। जिस हद तक हमें एक्सेस टू इन्फॉर्मेशन है, बड़ी महदूद इन्फॉर्मेशन हमारे तक है ऑन ग्राउंड के एहतजाज या मुजाहरे की क्या सूरत हाल है। लेकिन बिलावल भुट्टो ने इसके ऊपर जो बयानिया अपनाया, या आपकी नज़र में एक पॉपुलर बयानिया वो उस कैंपेन के हवाले से बना रहे हैं जो अवामी सेंटिमेंट है उसको मद्देनजर रखते हुए, या वो संजीदा
سنجیدہ کنسرن رکھتے ہیں. قرارداد تو کشمیر کی اسمبلی میں آج ایک منظور ہوئی ان کی تجویز جو کمیشن کے حوالے سے ہے, لیکن الزام یہ ہے کہ کل عدم بھی تو پیپلز پارٹی کی حکومت نے اس ایکشن کمیٹی کو قرار دیا. آپ اس پوزیشن کو کیسے دیکھتے ہیں جو اپنا رہے ہیں بلاول بھٹو صاحب؟ دیکھیں بلاول صاحب کے جو بھی بیانات اور اس وقت جو پیپلز پارٹی کی حکمت عملی رہی ہے, اگر ہم اس میں دیکھیں تو وہ اس کو بلاول صاحب اون نہیں کر رہے. جیسے کمیٹی کو کالعدم قرار دینے کے فیصلے کو آج بھی ریاست کا موقف, اور بلاول صاحب نے آج قرارداد بھی منظور کروائی ہے, اور وہ اب بھی کمیشن کی بات کر رہے ہیں, مذاکرات کی بات کر رہے ہیں, اور انٹرنیٹ کی بحالی کے حوالے سے بھی ڈے ون سے بلاول جو ہیں وہ وہاں پر مطالبات کر رہے ہیں. تو اس وقت جو نیریٹو ریاست کا رہا ہے, جو وفاق کا رہا ہے, اس سے ہٹ کے پیپلز پارٹی کا موقف کشمیر کے اندر رہا ہے. اور یہی حقیقت ہے کہ پیپلز پارٹی کے اوپر پھر تنقید بھی ہو رہی ہے کہ جب نون لیگ نے یہ کہا کہ کشمیر کے اندر جب وزیر اعظم کو ہٹایا گیا تو کہا گیا کہ آپ انتخابات کی طرف جائیں, لیکن پیپلز پارٹی نے کہا کہ نہیں, ہم حکومت بنائیں گے 6 ماہ کے لیے. اور اس کے بعد اب پیپلز پارٹی جس الیکشن کمیشن کے اوپر تنقید کر رہی ہے, اسی چیف الیکشن کمشنر کی اپوائنٹمنٹ جو ہے پیپلز پارٹی کے دور میں ہوئی ہے اور ابھی ہوئی ہے. تو اب جتنے سوالات اٹھائے جا رہے ہیں, یہ نیریٹو کشمیر کے حوالے سے ڈے ون سے بھٹو صاحب کا ہو, محترمہ کا ہو, اور بلاول صاحب بھی اسی نیریٹو کو لے کر آگے چل رہے ہیں. لیکن بہت سی ایسی چیزیں ہیں جو پیپلز پارٹی کے اوپر سے ہو رہی ہیں, اور پیپلز پارٹی شاید ان چیزوں کو اس طرح اون نہ کرے. اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ اس دن بھی بلاول صاحب نے جب ریاست کا نام لیا تو اس کے بعد انہوں نے وضاحت بھی کر دی, اور آج بھی انہوں نے کہا ہے کہ اگر نون لیگ کا مفاد جو ہے وہ زیادہ اہم ہے یا ملک کا مفاد جو ہے وہ زیادہ اہم ہے. آج انہوں نے ریاست کا نام نہیں لیا, لیکن بات انہوں نے ایک اور بات کی نادر. آج انہوں نے ان کا جو ریسنٹ بیان ہے کل کی پریس کانفرنس کا, آج کا نہیں, انہوں نے کہا کہ ریاست کو بھی یہ پتہ ہونا چاہیے کہ اگر پیپلز پارٹی نے الیکشن کو ماننے سے انکار کر دیا تو پھر کیا ہوگا. اب یہاں پہ ان کا کون مراد تھا آپ کی نظر میں؟ ریاست سے مراد ان کا اسٹیبلشمنٹ ہی تھا انیشلی جس کو یو ٹرن لیا گیا, یا وہ اور ہی کوئی مخاطب تھا ان کا؟ دیکھیں وزیر اعظم صاحب کو تو وہ کہہ چکے ہیں کہ فارم 47 کے تحت ہیں, داندلی کے ذریعے آتے ہیں. نواز شریف مریم صاحبہ کے حوالے سے انہوں نے بات کی, تو آبویسلی ان کا ریاست اسٹیبلشمنٹ کی ہی طرف اشارہ تھا. اور اس کے بعد جس طرح کا ریئیکشن آپ نے دیکھا تو بلاول صاحب نے اس کی وضاحت بھی کی. لیکن ابھی بھی یہ سمجھا جا رہا ہے کہ پیپلز پارٹی کے لیے, جیسے ابھی محسن نقوی صاحب نے بات کی ہے, بہت سے ایسے نکات ہیں جس سے خود اسٹیبلشمنٹ بلاول صاحب سے بھی خوش نہیں ہے. کینالز کا ایشو آپ نے دیکھا, اس پہ خوش نہیں ہے. اور NFC کے حوالے سے آئینی ترمیم جو ہے وہ تجویز کی گئی تھی جو نہیں ہو سکی, اور اس کے بعد دیگر یہ صوبے انتظامی یونٹس کے حوالے سے باتیں ہوئیں جس کی پیپلز پارٹی نے مخالفت کی تھی. تو اس وقت بھی حال ہی میں بھی ایک ایوان صدر میں اہم ملاقات ہوئی تھی, اور اس میں بھی یہ دوبارہ جو کینالز کا ایشو ہے اس حوالے سے بھی بات کی گئی ہے, اور زرداری صاحب کو کہا گیا کہ اس کو آگے بڑھائیں. تو بہت سی ایسی چیزیں ضرور ہیں, اور اتحاد کے حوالے سے اگر ہم بات کریں تو اس میں مجھے یہ ضرور نظر آ رہا ہے کہ اس وقت دراڑ ہے. لیکن اب یہ زرداری صاحب نے فیصلہ کرنا ہے, اور بلاول صاحب نے بھی اسٹیبلشمنٹ کو دیکھ کر ہی فیصلہ کرنا ہے کہ آگے کیسے چلنا ہے. آپشن بھی کوئی دوسرا نظر نہیں آتا اس وقت. رانا صاحب, پہلے تو ہم گفتگو کرتے تھے زرداری صاحب جیسے سینئر پولیٹیشین سے جو کہ اس وقت صدر مملکت ہیں کہ ان سے مشاورت کی گئی ہے, اب ہم کہتے ہیں ان کو کہا گیا ہے. سو آپ کی نظر میں اب آخر میں ٹو کلوز دس ڈبیٹ, جو ایک دوسرے کے اوپر الزامات نون لیگ اور پیپلز پارٹی نے لگائے, آپ نے کہا اپوزیشن نے اپنا اسپیس چھوڑا, لیکن جو ان کا موقف ہے اس کو تو تقویت خود ہی ان دونوں جماعتوں نے دی ہے نا کہ چارٹر آف ڈیموکریسی ایک مکمکا تھا, یہ آپس میں ملے ہوئے مفادات کے لیے. سو یہ آپ سمجھتے ہیں کہ یہ تاثر مزید مضبوط ہوا اور اس سے گین کیا اپوزیشن نے جو بالکل ایکٹیو نہیں ہے اس وقت؟ بس پھر جب آپ نے کہہ دیا ایکٹیو نہیں ہے تو گین کیا کریں گے. یہ کل کے لیے بیان ہے نا, کتابوں کے لیے, کہ اصولی طور پہ ہم نے یہ بات کہی تھی, یہ سارے اصولی طور پہ کہہ دیتے ہیں. اصل بات یہ ہے کہ سیاستدانوں کو جب نواز شریف کو سزا دے کے نکالا گیا تھا, اس وقت کی اسٹیبلشمنٹ نے یہ طے کیا تھا کہ الیکشن سے پہلے جیل سے باہر نہیں آنے دینا. پھر عمران خان کو لایا تھا, اس کے بعد سپیس تو رہی نہیں نا, عمران خان نے سب سے پہلے دی, اور جب نکالے گئے تو کہتے ہیں میرے پاس کوئی اختیار نہیں تھا, اور جب تھے تو وہ کہتے تھے کہ جناب سب فیصلے میں کرتا ہوں, جنرل باجوہ سے جمہوریت پسند بندہ ہی کوئی نہیں ہے, جو میں کہتا ہوں وہ کرتے ہیں, میری خارجہ پالیسی کو انڈورس کرتے ہیں. شہباز شریف نے تو کوئی دعویٰ نہیں کیا, شہباز شریف تو وہی کام کر رہے ہیں جو پہلے دن سے کہہ رہے تھے کہ میں تو اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ چلوں گا. ان کی بالکل اپنے بھائی سے سیاست پہلے بھی اس اسٹیبلشمنٹ کے معاملے پہ بالکل مختلف تھی اور مختلف ہے. بھائی صاحب چپ ہوئے ہیں کہ بیٹی کو لے کے آئے ہیں, جب انہوں نے اپنے موقف کے اوپر نرمی برتی ہے یا بولنا بند کر دیا ہے. میں اور آپ یہی بات کر سکتے ہیں نا, اور ہم جو دیکھ رہے ہیں ہم وہی کہیں گے نا کہ جب آپ ووٹ کے عزت کی بات کر رہے تھے تو پھر آپ نے خاموشی اختیار کی. اچھا, بدلے میں پیپلز پارٹی کو ہم کیا کہیں گے؟ پی ٹی آئی تو پہلے بھگت گئی نا اسی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ چلتے ہوئے. اب پیپلز پارٹی ہر طرف سے بینیفٹ بھی لے رہی ہے, اصولی بات کر رہی ہے کہ نہیں ہم ساتھ نہیں ہیں. بھائی سارے بینیفٹ لے رہے ہو. صوبے کا حصہ آپ نے پی ڈی ایم کے دور میں جتنا عمران خان نے روکا تھا,
मुराद अली शाह आके लेते रहे कि जी मेरे इतने पैसे सिंध के बनने थे, जो काटे थे वो पहले दें, वो पहले दें। वो पहले से ज्यादा पैसे ले जा चुके हैं, लेकिन बदले में वहां क्या तरक्की आई है। ये मिसाल देते हैं, पंजाब लाहौर देखे, पूछेंगे भाई आप ये भी बता देना कि मैं ये लाया हूं, मैंने सिंध में ये किया है, क्यों नहीं बताते। यही तो उनको तकवीयत मिलती है कि जनाब हम काम कर रहे हैं। उनका तो नारा डेवलपमेंट का है ना, और तो नहीं वो कह रहे हैं कि हम तो काम कर रहे हैं, हम स्टूडेंट्स के साथ जा रहे हैं, जो हमने किया है। जवाबन सवाए जज्बाती तकरीरों के, मेरा ख्याल है बिलावल साहब बहुत ज्यादा जज्बाती हैं, गुस्से में हैं। वो 12 अगस्त तक डाउन हो जाएंगे, शायद 2 अगस्त के बाद कुछ और ढीले हो जाएं, क्योंकि बहरहाल कश्मीर हमेशा से पहली दफा अनहोनी हुई जो जीबी उनकी तरफ चला गया, जिसमें मरकज की हुकूमत शामिल नहीं है। तो कश्मीर में वही कुछ हो रहा है जो मरकज में था। जब दूसरा मरला आया, मैंने आपकी रिपोर्ट ली है सुबह से मुजफ्फराबाद के हलकों की, कि नून लीग के जो 3 कैंडिडेट कमजोर थे, उनको भी खासा एज हासिल हुआ है मीरपुर के रिजल्ट की वजह से। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।